बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बेखिरियात होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई दिन है मंगल का, और आज आप दोस्तों को एक छोटी सी लाट दिखाने वाला हूँ। ना मेरे प्यारे भाई ये 20 की लाट है, ना 25 जानवरों की लाट है, जिसमें आज माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई आपको 3 ब्रीडर बकरे दे रहा हूँ और 7 जो है ना पट्टे दे रहा हूँ, जिसके अंदर मेरे प्यारे भी 5 बकरियां गुलाबी के अंदर हैं और एक इसमें अब्लैक प्रिंट है और एक इसमें नागरा बीतल है, बाकी सारे गुलाबी के अंदर हैं। आज ये लाट जो है ना बड़ी बेहतरीन और वीआईपी है। अगर जिस भाई को भी चाहिए कार्गो पे ऑर्डर करना चाहते हैं या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरे प्यारे भी राब्ता नंबर मेरे सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं। तो आज की मेरी इस ऑफर से फ़ायदा भी उठाना है, और जिस भाई का पहले बयाना टोकन आएगा ये लाट आपने अपने नाम करा सकते हैं। हर दफ़ा आपको बकरियां दिखाता हूँ या बकरे दिखाता था, लेकिन आज मैंने कहा आपको 2 तरह की लाट करके दिखाता हूँ। मसलन पहले आपको 3 बकरे भी डाल दिए हैं। कोई दोस्त 24 की कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं, आपका सीज़न भी लग जाएगा। और अगर आप दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं तो फार्मिंग के लिए आपको पट्ठे जो दे रहा हूँ 7 की 7 पट्ठे जो ना 1 माह से लेकर 1.5 महीने से लेकर 2 महीने की ये सारी बकरियां मेरे प्यारे भाई प्रेग्नेंट हैं। आप माशाल्लाह से इनके फेस भी चेक कर लें, डिज़ाइन सारी बड़े साइज़ के हैं। कोई आप इसमें चेक कर लें कमज़ोर नहीं है, कोई बीमार नहीं है, कोई नुक्स वाली नहीं है। और ये सिर्फ अभी नहलाए धुला निकले आपको बकरे मैले कुचले नज़र आ रहे हैं। अगर आप बकरों के ऊपर मेहनत करेंगे तो बकरे नहीं माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई ये बछड़े बनेंगे। और बकरियां जो ना सारी माशाल्लाह नौजवान है। आपको पहले मैं इनकी उम्र बता देता हूँ, कम से कम जो छोटी पाठ है ना वो 12 माह की और ज़्यादा से ज़्यादा ना 14 माह के अंदर ये पट्ठे हैं। ठीक है, मतलब 2 दांत भी हैं और खीरी भी हैं। और ये जो 3 महीने इसमें बकरे माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई ऐड किए हुए ना, ये 9 माह से लेकर मेरे प्यारे भाई 10 महीने के दरमियान। और ये मैं आप दोस्तों को चारा वगैरह भी मेरे प्यारे भाई खिला के दिखाता हूँ। और जो प्राइस होगी ना वो लाट की होगी, और जिस हिसाब से मैंने बकरियां देनी ना आपको, जो 3 ब्रीडर बकरे हैं ना वो भी मैंने आपको उसी प्राइस में देने जिस हिसाब से मैंने बकरियां देनी है। ठीक है, गब्बन पट्टे हैं, ये फ़ायदा है ना। कोई 6 दांत बकरी है ना 4 दांत बकरी है, सारी मेरे प्यारे भाई नौजवान और खीरी और दोंदी पट्टे हैं। और ब्रीडर माशाल्लाह से अगर आप 24 की कुर्बानी की लेते ना, ये ज़्यादा से ज़्यादा मेरे प्यारे भाई 4 दांत होंगे। इसमें 6 दांत बकरा कोई नहीं होगा और 2 दांत से 4 दांत बकरे होंगे। और अभी आते हैं मेरे प्यारे भाई इनके रेट की तरफ, क्योंकि ठंड वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा है तो इस वजह से आज एक आपको मैंने कहा सस्ती ऑफर देता हूँ। आज आप दोस्तों ने इस तरह की लाट अगर ख़रीदारी कर ली है ना तो आपको मैं खुश नसीब समझूंगा। ऐसी लाटें ऐसा रेट आपको मेरे प्यारे भी बार बार देखने को नहीं मिलेगा। ये पूरी की पूरी लाट आपको फाइनल देंगे सिर्फ 2,60,000 रुपये की। इसमें 30,000 रुपये वाली बकरियां भी हैं, 32 वाली भी हैं, 35 वाली भी हैं, लेकिन लाट में आपको 26,000 रुपये के हिसाब से दे रहा हूँ। अगर अकेले बकरे 3 लेना चाहते हैं ना वो आपको मैंने देने 30,000 रुपये के। और अगर अलग अलग बकरियां लेना चाहते हैं, कोई इसमें 30 वाली भी है, 28 वाली भी है, वो अलग रेट होगा। आप सहीवाल मंडी रेट चेक करें या राजनपुर मंडी रेट चेक करें या दूसरे फार्मों का रेट चेक करें, अगर इस तरह कोई भी गोट फार्म वाला रेट देगा तो ये सारी की सारी बकरियां मैंने आपको फ्री देनी है। और जितने ही मेरे फार्म पे बकरियां उतना मैं सबकी वैक्सीन वगैरह भी करवा के देता हूँ। और आप दोस्तों को वैक्सीन वगैरह भी मेरे प्यारे भी करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी मैं आपको सारी पट्टे एक एक करके दिखाता हूँ, क्योंकि वीडियो पहले भी जो ना ज़्यादा बन गई है। ठीक है, और ये माशाल्लाह मेरे प्यारे भी अभी मैं आपको एक एक करके पट्टे दिखाता हूँ। ये नंबर 1 पे बकरी माशाल्लाह से प्योर असल जिसे राजनपुरी गुलाबी कहते हैं। और ये आप फेस में आपको थोड़ा सा करीब से दिखाता हूँ, तोता फेस के अंदर है माशाल्लाह। अगर यही आप मोहम्मदपुर में रेट चेक करने जाना पाठ का अकेली का, ये आपसे 45,000 मांगे गए ये, लेकिन लाट में मैं आपको दे रहा हूँ 26,000 रुपये की। अगर अलग से लेंगे तो आपको ये फाइनल दूंगा 30,000 रुपये की। ठीक है, ये लाट में आपको 2 फ़ायदे देखने को मिलते हैं। एक तो आपको चीज़ सस्ती भी मिलती है और इसमें आप दोस्तों का फ़ायदा हो जाता है। ठीक है मेरे प्यारे भाई, अगर इसको आप बेचना भी जाते ना तैयार करके, अभी 2 महीने की जैसे 2.5 महीने गब्बन पट्ठे हैं सारे, अगर 3 महीने के ऊपर मेहनत करते हैं जैसे तैयार होती है या 2 बच्चे दे, कम से कम भी आप इस तरह की बकरी 80,000 रुपये की मिल देंगे। और आप दोस्तों को पता है राजनपुरी बकरी की मेरे प्यारे भाई पूरे पाकिस्तान में डिमांड है। और बार बार कह रहा हूँ, जो मैंने रेट बताया ना मेरे प्यारे भाई वो लाट का था। अगर 1 लेंगे उसका रेट अलग होगा, 5 लेंगे उसका अलग होगा, अगर लाट लेंगे तो 2,60,000 रुपये रेट होगा। इस वजह से कहता हूँ हर वीडियो में जितना हो सके फार्मिंग करें। मेरे प्यारे भी बकरियाँ पालना हमारे नबियों की सुन्नत है। एक तो सुन्नत वाला काम भी है और दूसरे इसमें आपका फ़ायदा है।
اور اگر آپ نئے دوست فارمنگ کرنا چاہتے ہیں آپ 40-50 جانور نہ لیا کریں، جیسے میں نے آج آپ دوستوں کے لیے 10 جانور کی لاٹ بنائی ہے، یہ امیر بھائی بھی خریداری کرے اور خاص کر جو غریب میرے بھائی ہیں نا ان کے لیے میرا خاص پیکیج تھا۔ جلدی رابطہ کریں گے تو یہ لاٹ آپ نے اپنے نام کریں۔ یہ نمبر 1 پہ پٹھ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں، اور کارگو جو نا میرے پیارے بھی میرے پورے آل پاکستان میں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پاٹ، پہلے آپ کو دکھی تھی نا وہ گلابی سنگھوں کے اندر دی، اور یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھی ابھی آپ کو منہ نہیں دکھا رہا ہوں، یہ چیزیں ایک نمبر ہے۔ ابھی نہلائی دھلا نہیں کرے کیونکہ سردیوں میں جانور کو نہیں نہلاتے، گرمی ہوتی نا نہلاتے ہیں تو زیادہ خوبصورت ہوتا ہے، لیکن آپ مین چیز ہے کہیں سے بھی جانور لیں، 40-50 جانور لینے سے بہتر ہے آپ 10 جانور پالیں اچھی کوالٹی کے، وہ فائدہ بھی دیں گے اور دوست وغیرہ بھی دیکھنے کے وہ بھی تعریف کریں گے کہ آپ نے اچھی نسل کے جانور رکھے ہوئے ہیں۔ اگر آپ نے میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں، ایک آپ کو چیزیں اچھی ہوں گی اور دوسرا میرے پیارے بھائی ریٹ سستا ہوگا، جیسے آج کی میری آفر ہے، ٹھیک ہے، 1 دن کی آفر ہے، جلدی رابطہ کریں گے لے جا۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پر، ٹھیک ہے، اور جو 2 نمبر اور 3 نمبر ابھی دکھانا یہ آپس میں بہن ہے اور بالکل راجن پوری فیس میں آپ کو ان کے قریب سے دکھاتا، طوطا فیس والی چیزیں یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھی آپ چیک کر لیں اور بالکل خوبصورت ہیں، یہ صرف نہلائے دیں مٹی وغیرہ لگی لیکن چیز آپ یہ دیکھیں گلابی ہے ماشاءاللہ۔ اور یہ میرے پیارے بھی ابلک پرنٹ میں آ رہی ہے نمبر 4 کے اوپر، ٹھیک ہے، آپ مین چیز ہے ماشاءاللہ میرے پیارے بھی کلر دیکھیں اور کوالٹی میں ساری ایک سے بڑھ کر ایک آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ اس کو بھی چیک کر لیں۔ یہ 4 نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 5 کے اوپر پاٹ، ٹھیک ہے، یہ کجلی راجن پوری ہے، اس طرح کیونکہ میرے پیارے بھی 100 میں سے 1 پاٹ پیدا ہوتی ہے، جو نکوڑا بھی آپ اس کا چیک کر لیں، کجلی تھوڑے تھوڑے سے نشان ہیں اور بالکل خوبصورت چیز ہے۔ یہ 5 نمبر پہ آ رہی، ابھی میں آپ کو 6 نمبر دکھاتا ہوں بس کا۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پاٹ، ٹھیک ہے، یہ ناگرا بیتل پاٹ ہے۔ آپ سہیوال میں اس طرح کی پاٹ کا ریٹ چیک کرنے جائیں کم سے کم بھی آپ کو 3 سے بھی اوپر دیں گے، لیکن میں آپ کو صرف 26,000 روپے کے حساب سے دے رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ 6 نمبر پہ آ رہی، ابھی میں آپ کو 7 نمبر دکھاتا ہوں، آپ اس کا بھی فیس ماشاءاللہ میرے پیارے بھی چیک کر لیں بس کریے۔ اور یہ گلابی پرنٹ میں آ رہی ہے میرے پیارے بھی نمبر 7 کے اوپر، ٹھیک ہے، آپ اس کے کان دیکھیں، سنگ بالکل چھوٹے ہیں، یہ اوریجنل چیز کی پہچان چنا اس چیز سے کی جاتی ہے بس کریے۔ اور یہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہا ہے ماشاءاللہ 8 کے اوپر بکرا، یہ راجن پوری میں گلابی نہیں ہے، سوری راجن پوری جو اوریجنل جسے لائل پوری کہتے ہیں نا، یہ اس نسل کا بکرا آپ کو دکھا رہا ہوں، اس میں 1 مونا بکرا ہے اور 2 جو نا سنگھوں والے ہیں، لے جا بھائی اس کو یقینا لیں گے 35,000 روپے کا دوں گا آپ کو۔ اور یہ ٹائگر ماشاءاللہ بکرا آ رہا ہے نمبر 9 کے اوپر، ٹھیک ہے، یہ آپ اس کے سینگ بھی دیکھیں، ڈبل ہڈی سینہ آپ ابھی سے چیک کر لیں، یہ ابھی کھیرا بچہ ہے ماشاءاللہ، جب اس نے مزید قد کرنا ہے وزن یہ کافی زیادہ کرے گا۔ یہ 9 نمبر پہ ہے، ابھی میں آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر بکرا، ابھی سارے جانور آپ کو دوبارہ بھی چلا کے دکھاتا ہوں اور دوبارہ بھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں فیس آپ اس کا بھی چیک کر لیں، ڈبل ہڈی کا بچہ ہے ماشاءاللہ۔ ابھی میں آپ دوستوں کو یہ ساری لاٹ چلا کے دکھاتا ہوں، دوبارہ بھی میرے پیارے بھی ریٹ بتاتا ہوں، فائنل قیمت آپ کو پوری لاٹ دیں گے 2,60,000 روپے کی۔ اور ویڈیو میں اینڈ میں میری آپ سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، آپ دوست میرے پیارے بھی بکریاں خریداری کریں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا ہے، آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کے شنک پر دے۔ اوکے میرے پیارے بھی، اللہ حافظ۔